अल्लाह का फरमान है कि तुम जो कुछ भी सदका करो वो तुम्हारे ही लिए है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में सहाबा पर जब भी कोई मुसीबत या मुश्किल आती या कोई वबा और परेशानी छा जाती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम को सदका करने का हुक्म फरमाते। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, मुसीबत से पहले सदका दे दो ताकि मुसीबत सर ना उठा सके। नाज़रीन, रबीउल अव्वल के महीने में 3 सदके जरूर करना, क्योंकि रबीउल अव्वल के महीने में ये 3 सदके करना अल्लाह को बहुत ही ज्यादा पसंद है। और जब अल्लाह ताला के पसंदीदा काम किए जाएं तो अल्लाह तबारक व तआला बहुत ज्यादा खुश होता है और उस इंसान को खुशहाल कर देता है। तो क्या आप भी खुशहाल होना चाहते हैं? अगर हाँ तो फिर रबीउल अव्वल के महीने में ये 3 सदके जरूर दे देना। और वो 3 सदके ये हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, जब हम साल के बाबरकत महीनों के बारे में बात करते हैं तो मालूम होता है कि मुहर्रमुल हराम अजमत वाला, रबीउल अव्वल मिलाद का, रमजानुल मुबारक इबादत का और जुल्हिज्जा कुर्बानी का महीना है। रबीउल अव्वल के बाबरकत महीने में अल्लाह के महबूब और बरगुज़ीदा बंदों के लिए ऐसे ऐसे राज छुपे हैं जो अगर खुल जाएं तो खुशियां बरसने लगें। जी हाँ नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं रबीउल अव्वल के महीने की। जी हाँ नाज़रीन, ये महीना हमारे प्यारे नबी सैयदुल मुरसलीन खातमुन नबीय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत का महीना है। असल में ये वो महीना है कि जिसमें अगर ये 3 सदके किए जाएं तो इंसान की जिंदगी बदल सकती है। और इंसान का यही वो अमल है कि जिसे अल्लाह ताला बेहद पसंद फरमाता है। आइए अब इस बात को समझने की कोशिश करते हैं कि रबीउल अव्वल के महीने में अल्लाह ताला को ये 3 सदके करना क्यों पसंद है और इस अमल में ऐसा कौन सा राज पोशीदा है जो इंसान की तकदीर को बदल सकता है। सबसे पहले जान लेते हैं कि सदका दरअसल है क्या। ये सिर्फ एक माली अमल ही नहीं बल्कि इंसान की रूह की सफाई का अमल भी है। और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सदका बलाओं को टालता है, जबकि दूसरी हदीस में फरमाया कि सदका कब्र की गर्मी को दूर करता है। और अब जरा सोचें कि जब अमूमी अय्याम में सदके की इतनी तासीर है तो अगर यही सदका ऐसे महीने में किया जाए कि जिसे लोग अपने महबूब नबी की विलादत का महीना कहते हैं तो इसकी तासीर कितनी ज्यादा होगी। सबसे पहले जान लेते हैं कि सदका दरअसल है क्या। यूं समझ लीजिए कि सदका एक कुर्बानी का नाम है। अपने माल की कुर्बानी, अपनी खुराक की कुर्बानी या फिर अपनी किसी खास चीज की कुर्बानी। यानी समझ लें कि आपकी जेब में 500 रुपए हैं और आप सोच रहे हैं कि मैंने इन रुपयों से घर का राशन भी खरीदना है और कुछ पैसे अपने पास बचाने भी हैं। लेकिन फिर रास्ते में कोई मजबूर और बेबस इंसान आपको मिल जाए और आपसे मदद की अपील कर दे तो आप क्या करेंगे? जाहिर है कि आप अपने रुपयों में से चंद रुपए उसे हदिया करेंगे। यहाँ मैंने लफ्ज हदिया इसलिए कहा कि हदिया या नजराना अमूमन ऐसी चीज के लिए कहा जाता है जो बड़ी बायसे इज्जत और एहतराम वाले तरीके से दी जाती है। यकीनन जब सदका भी किसी दूसरे इंसान को दिया जाता है तो ऐसे ही दिया जाना चाहिए कि आप अपने जहन में ये सोचें कि आपके सामने एक ऐसा इंसान खड़ा है कि जिसको सदका देने के सबब अल्लाह ताला आपके गुनाहों को मुआफ फरमाने वाला है और आपके दर्जात बुलंद करने वाला है। तो यहाँ समझने वाली बात यह है कि जिसको सदका दिया जा रहा है उसे हकीर और कमतर हरगिज नहीं समझना, क्योंकि अगर ऐसा समझा तो सदका जाया भी हो सकता है। दूसरे नंबर पर जब आपने अपनी जेब में से रुपए निकाल कर उनमें से कुछ रुपए सामने वाले को सदका कर दिए तो जाहिर है कि आपने अपनी कीमती चीज की कुर्बानी दी है। उन रुपयों से आप अपने खाने या जरूरत के लिए जो चीज खरीदना चाहते थे अब शायद आप वो ना ले सकें और आपको उस चीज के बगैर ही सब्र करना पड़े। लिहाजा सदका एक बेहतरीन कुर्बानी है। अपनी किसी जरूरत या ख्वाहिश को कुर्बान करके किसी दूसरे की मदद करना ही सदका कहलाता है। सदका गुनाहों को मिटाता है और इन्हें अल्लाह से मुआफ करवाने का जरिया बनता है। सदका देने से रिस्क में इजाफा होता है और बरकत आती है, जबकि कुरान में भी इसकी फजीलत बयान हुई है। सदका देने से दिल को सुकून मिलता है और रूहानी पाकीज़गी हासिल होती है। सदका क़यामत के दिन एक ऐसा दरख्त बन जाएगा जो सदका देने वाले पर साया करेगा। क़यामत के दिन ये
نجات کا ذریعہ ہوگا۔ صدقہ دینے والے کو اس دنیا میں بھی کامیابی اور عزت ملتی ہے۔ اور سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ صدقہ صرف مال سے ہی نہیں دیا جا سکتا، بلکہ اچھی بات کرنا، کسی کی مدد کرنا یا کسی سے مسکرا کر بات کرنا بھی صدقہ ہے۔ ناظرین، آئیے اب بات کرتے ہیں ربیع الاول کی۔ تو یہ قمری سال کا تیسرا مہینہ ہے، لیکن تاریخ کے مطالعے سے معلوم ہوتا ہے کہ اسی مہینے میں اللہ کے آخری نبی علیہ السلام اس دنیا میں تشریف بھی لائے اور اسی مہینے اس دنیا سے پردہ بھی فرما گئے۔ آئیے بات کرتے ہیں کہ ربیع الاول میں صدقہ کرنا کیوں ضروری ہے اور اس ماہ مبارکہ میں کون کون سی 3 چیزوں کا صدقہ کرنے سے انسان کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ تو یہ ویڈیو آخر تک ضرور دیکھ لو کہ ربیع الاول کے مہینے میں 3 صدقے ضرور کرنا، کیونکہ یہ 3 صدقے خاص طور سے ربیع الاول کے مہینے میں کرنا اللہ کو بے حد پسند اور محبوب ہے، اور یہ صرف تلقین نہیں بلکہ زندگی کی حفاظت کا راستہ بھی ہے۔ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ لوگ جب بیمار ہوتے ہیں، بچے ضد کرتے ہیں یا پھر لوگ گھریلو پریشانیوں میں گر جاتے ہیں تو بزرگ ہی مشورہ دیتے ہیں کہ صدقہ دے دو، کیونکہ صدقہ وہ ڈھال ہے جو آنے والی مصیبتوں کو روکتا ہے۔ جو شخص ان دنوں میں یہ 3 صدقے کرتا ہے تو گویا وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اپنے لیے امان خرید لیتا ہے۔ ایک صدقہ اپنے مال کی برکت کے لیے، جبکہ دوسرا صدقہ اپنے گھر کے امن کے لیے ہے، اور تیسرا صدقہ اس مہینے کی مناسبت سے سب سے بہترین صدقہ ہے، اور ایسا صدقہ ہے کہ ایک بار یہ صدقہ دینے والا اللہ کے ہاں قیامت تک معزز و محترم بن جاتا ہے۔ تیسرا صدقہ نہایت اہم ہے، لہٰذا پوری ویڈیو توجہ سے دیکھ لینا۔ یہ ویڈیو انشاءاللہ آپ کی زندگی بدل دے گی۔ ربیع الاول کے مہینے میں یہ 3 صدقے ضرور کرنا، کیونکہ ربیع الاول کے مہینے میں یہ 3 صدقے اللہ کو بے حد محبوب اور پسند ہیں، اور جب اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ کام کیے جائیں تو اللہ تعالیٰ بہت زیادہ خوش ہوتا ہے اور اس انسان کو خوشحال کر دیتا ہے۔ لیکن سوال آخر یہ ہے کہ صدقہ اللہ کو اتنا پسند کیوں ہے، اور خاص طور سے ربیع الاول کے مہینے میں اس کی اہمیت اتنی زیادہ کیوں بڑھ جاتی ہے؟ اگر ہم غور کریں تو صدقہ محض مال دینا ہی نہیں بلکہ اپنے نفس کو پاک کرنے کا ایک ذریعہ ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صدقہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے، اور یہ حدیث ہمیں صدقے کے اس پہلو کے بارے میں متوجہ کرتی ہے جو آنکھوں سے نظر نہیں آتا لیکن ہماری زندگی کے بہت سے دروازے کھول دیتا ہے۔ صدقہ دینے سے نہ صرف مال میں برکت آتی ہے بلکہ روحانی صفائی بھی ہوتی ہے، یہ گناہوں کا کفارہ بنتا ہے اور دعائیں عرش تک پہنچانے کا بھی۔ لہٰذا آج ہمیں اس مبارک مہینے کو بوجھ نہیں بلکہ ایک موقع سمجھنا چاہیے، اسے ایک روحانی دروازہ سمجھیں جو ہمیں اپنی زبان اور دل کی صفائی کے ذریعے اللہ کے قریب لے جاتا ہے، اور یہی ہے وہ ذہنی تیاری جو ہمیں بتائے گئے 3 صدقات کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے۔ ربیع الاول کے مہینے میں یہ 3 صدقے ضرور کرنا، کیونکہ ربیع الاول کے مہینے میں اللہ کو یہ 3 صدقے کرنا بے حد پسند ہے، اور جب اللہ کے پسندیدہ کام کیے جائیں تو اللہ تعالیٰ بے حد خوش ہوتا ہے اور اس انسان کو خوشحال کر دیتا ہے۔ اب یہ بھی جان لیجئے کہ ان 3 صدقوں میں سے سب سے پہلا صدقہ جو انسان اپنے نفس پر، اپنے اعمال پر، اپنے ماحول پر دیتا ہے وہ ہے زبان کا صدقہ، کیونکہ یہ وہ صدقہ ہے کہ جس کا تعلق نہ مال سے ہے، نہ دولت سے، اور نہ ہی کسی جسمانی مشقت سے ہے، بلکہ یہ انسان کی زبان سے نکلی ہوئی باتوں سے جڑا ہوا ہے، اور یہ ایک انتہائی پاکیزہ عمل ہے، کیونکہ انسان کی زبان ایسی چیز ہے جو ایک انسان کو بلندیوں پر پہنچا دیتی ہے، اور یہی زبان انسان کو پستیوں میں بھی گرا دیتی ہے۔ جب انسان اپنی زبان کو قابو میں رکھتا ہے، اپنی گفتگو کو نرمی، محبت اور سچائی سے بھر دیتا ہے، جب وہ کسی کی غیبت نہیں کرتا، کسی پر تہمت نہیں لگاتا، جب وہ اپنے الفاظ کے ذریعے سے کسی کے دل کو نہیں توڑتا بلکہ اسے جوڑتا ہے، تو وہ حقیقت میں زبان کا صدقہ دے رہا ہوتا ہے۔ یہ ایک ایسا عمل ہے کہ جس کی وجہ سے انسان اپنے رب کے نزدیک ایک محبوب بندہ بن جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کسی کی دل آزاری نہ کرو، دوسروں کی عزتیں نہ اچھالو، اور اپنی زبان کو نیکی کے راستے پر چلاؤ۔ اور جب ربیع الاول جیسا مہینہ آئے جو کہ خصوصی اہمیتوں، نعمتوں اور برکتوں کا دور ہوتا ہے، تو اس مہینے میں زبان کا صدقہ ایک روحانی ڈھال بن جاتا ہے، اور یہ انسان کو ان تمام پریشانیوں سے بچا
لیتا ہے جو اکثر لوگوں کو بغیر کسی ظاہری سبب کے گھیر لیتی ہیں۔ کئی لوگ شکایت کرتے ہیں کہ ان پر مشکلات بڑھ گئی ہیں، رشتوں میں دراریں آ گئی ہیں، ان کے کاروبار میں برکت نہیں رہی یا ان کا ذہنی سکون چھن چکا ہے۔ تو جان لیجئے کہ ان سب کی جڑ میں ایک سبب زبان کی بے احتیاطی بھی ہو سکتا ہے۔ جانے انجانے میں کبھی کسی کا دل توڑا، کبھی کسی کی عزت پر حملہ کیا، یا پھر کبھی کسی کو غصے میں آ کر ایسی بات کہہ دی کہ جو پلٹ کر ہماری ہی زندگی کو زہر آلود کر گئی۔ یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کی اصلاح کو ایمان کا حصہ قرار دیا ہے۔ فرمایا گیا ہے کہ جو شخص اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ اچھی بات کہے یا خاموش رہے، اور یقین کریں کہ ربیع الاول میں اپنے نبی کے مہینے میں یہ ایک بہترین صدقہ ہے کہ جس کی تلقین ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی فرمائی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی بہترین حسن اخلاق کا اعلیٰ ترین نمونہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسانوں میں سے اچھا انسان وہ ہے جس کا اخلاق اچھا ہے، اور جان لو کہ میرا اخلاق تم سب لوگوں میں سے سب سے اچھا ہے۔ ناظرین، ربیع الاول کے مہینے میں 3 صدقے ضرور کرنا، کیونکہ اس مہینے میں 3 صدقے کرنا اللہ کو بے حد پسند ہے، اور ان میں سے پہلا صدقہ یہی یعنی زبان کا صدقہ ہے۔ اپنی زبان میں نرمی، حیا، صدق، دعا، معافی اور ذکر اللہ پیدا کرو۔ یہی زبان جب کسی دوسرے کے لیے دعا کرتی ہے تو آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں، اور یہی زبان جب کسی کے لیے بد دعا کرتی ہے تو زہر اگلتی ہے، اس وقت آسمان کے راستے بند ہو جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ربیع الاول کے مہینے میں اللہ ہم سے راضی ہو جائے، ہماری پریشانیاں ختم ہو جائیں اور ہمارے دلوں کو سکون نصیب ہو جائے، تو سب سے پہلے ہمیں اپنی زبان کا صدقہ دینا ہوگا۔ زبان کا صدقہ صرف چپ رہنے میں نہیں بلکہ با مقصد اور پاکیزہ گفتگو میں ہے۔ کسی غم کے مارے کو تسلی کے 2 بول بول دینا، کسی ناراض دل کو منا لینا، کسی بھٹکے ہوئے کو ہدایت والی بات بتا دینا، یا پھر کسی خاموش دل کے لیے دعا بن جانا، یہ سب زبان کا صدقہ ہے۔ ایک بیوی اگر اپنے شوہر کے ساتھ نرمی سے بولے، اور شوہر اگر اپنی بیوی کے ساتھ محبت بھرے الفاظ میں بات کرے، والدین اگر اپنے بچوں سے شفقت سے پیش آئیں، اور اگر ہمسائے ایک دوسرے کی عزت کریں، تو یہ زبان کا وہ صدقہ ہے جو پوری معاشرت کو پاکیزہ بنا دیتا ہے۔ اور جب ربیع الاول کا بابرکت مہینہ ہو تو یہ عمل اور بھی زیادہ باعث برکت ہو جاتا ہے۔ ربیع الاول کے مہینے میں یہ 3 صدقے ضرور کرنا، کیونکہ ان سے ہم نہ صرف اللہ کو راضی کر سکتے ہیں بلکہ اپنے اندرونی نفس کو بھی پاک کر سکتے ہیں۔ اگر ہم مسلمان اس مہینے میں عہد کریں کہ اپنی زبان سے کسی کو دکھ نہیں دیں گے، کسی کی پیٹھ پیچھے اس کی غیبت نہیں کریں گے، اور اپنی گفتگو کو ذکر، دعا، عبادت اور توبہ اور محبت سے معطر کریں گے، تو ہمارے اس عمل سے ہمارا پورا مہینہ اللہ کے فضل و کرم سے خیر و برکات سے بھر جائے گا۔ اور یہی اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جو میرے بندوں کی عزت کرے گا میں اس کی عزت بڑھا دوں گا۔ زبان کے بعد اگر کسی چیز کا سب سے زیادہ اثر انسان پر پڑتا ہے تو وہ ہے دل۔ یہی دل انسان کی نیت کا مرکز ہے، محبت و نفرت کا منبع ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قربت یا دوری کا دروازہ بھی یہی دل ہے۔ اگر انسان کا دل پاک ہو تو انسان کی تمام عبادات بھی پاک ہو جاتی ہیں، اس کا تعلق اللہ سے جڑ جاتا ہے اور اس کا سینہ اللہ کے نور سے بھر جاتا ہے۔ لیکن اگر دل میں بغض، کینہ، حسد اور نفرت ہو تو وہ دل بیمار ہو جاتا ہے، اور بیمار دل سے اللہ کی رحمتیں دور ہو جاتی ہیں۔ اور جان لیجئے کہ ماہ ربیع الاول میں جب ہم دل کے صدقے کی بات کرتے ہیں تو اس سے مراد یہ ہے کہ ہم اپنے دل کو تمام نفرتوں، حسد، کینے اور بغض سے پاک کر لیں، اور یاد رکھیں کہ یہ صدقہ بھی مال سے نہیں بلکہ خلوص سے دیا جاتا ہے۔ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسجد میں بیٹھے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابھی تمہارے سامنے جنتی شخص آنے والا ہے۔ ہم سب نے غور سے دیکھا تو ایک انصاری صحابی داخل ہوئے جن کی داڑھی سے وضو کا پانی ٹپک رہا تھا، اور انہوں نے اپنے جوتے بائیں ہاتھ میں پکڑے ہوئے تھے۔ یہ منظر 3 دن لگاتار دہرایا گیا، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن مسلسل یہی فرمایا، ابھی تمہارے سامنے جنتی شخص آئے گا، اور ہر بار وہی انصاری
सहाबी आते रहे। ये बात हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर इब्न अल-आस के दिल में बैठ गई। उन्होंने उस जन्नती सहाबी के अमल को जानने के लिए एक तरीका सोचा। वो उनके पास गए और कहा, मेरे वालिद से मेरी कुछ रंजिश हो गई है और मैंने कसम खा ली है कि 3 दिन उनके घर नहीं जाऊंगा। क्या आप मुझे ये 3 दिन अपने यहाँ ठहरा सकते हैं? सहाबी ने खुशी से इजाजत दे दी। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर इब्न अल-आस 3 दिन उनके साथ रहे और बगौर उनकी इबादत और अमाल को देखते रहे, लेकिन वो ज्यादा नफल नमाजें नहीं पढ़ते थे, रोजे भी नहीं रखते थे, रात को सोते थे। अलबत्ता जब उनकी आंख खुलती तो अल्लाह का जिक्र करते। तीसरे दिन हजरत अब्दुल्ला ने साफ साफ पूछ लिया, ए अल्लाह के बंदे, दरअसल मेरे वालिद से कोई झगड़ा नहीं हुआ। मैंने सिर्फ ये जानने के लिए तुम्हारे यहाँ क़याम किया कि तुम्हें 3 दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नती कहा। आखिर तुम ऐसा क्या अमल करते हो? उस अंसारी सहाबी ने बहुत गौर के बाद फरमाया, मेरे अमल तो वही हैं जो तुमने देखे। बस इतनी सी बात है कि मेरे दिल में किसी मुसलमान के लिए कभी हसद, बुग़्ज़, कीना या नापसंदीदगी नहीं आती और जो कुछ अल्लाह ने मुझे दिया उस पर मैं राजी हूँ। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर इब्न अल-आस ने ये सुनकर फरमाया, यही वो अमल है जो तुम्हें जन्नती बना गया और हम में से अक्सर ये नहीं कर सकते। और नाजरीन, ये है वो दिल का सदका कि एक मुसलमान का दिल हर तरह के बुग़्ज़, नफरत, कीने और हसद से पाक हो जाए। और इसका बेहतरीन तरीका ये है कि हर रात को सोने से पहले हर किसी को सच्चे दिल से मुआफ करके सोए। और यही है दिल का सदका। रबीउल अव्वल का महीना ऐसा महीना है कि जिसमें एक इंसान अपने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पाने की खातिर दूसरों की नफरतें और अदावतें अपने दिल से निकाल कर अपने दिल को पाक कर ले तो अल्लाह ताला उसे ऐसी बलाओं से महफूज कर देता है जो किसी और अमल से ना टलती हो। और दिल का सदका देने का मतलब ये है कि आप दिल से सबको मुआफ कर दें, किसी के लिए बुरा ना सोचें, किसी की कामयाबी पर हसद ना करें, किसी के खिलाफ बुग़्ज़ ना रखें और अगर कोई आपसे नाराज है तो उसकी नाराजगी को खत्म करने की कोशिश करें। रबीउल अव्वल के महीने में 3 सदके जरूर करें, क्योंकि रबीउल अव्वल के महीने में 3 सदके करना अल्लाह को बेहद पसंद है। और जब दिल का सदका भी दिया जाए तो ये ऐसा सदका है कि जिसका अजर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के इल्म में ही होता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है कि जन्नत में वो लोग होंगे जिनके दिलों से हर किस्म की दुश्मनी और बुग़्ज़ निकाल दिया गया हो और वो भाई भाई बनकर एक दूसरे के सामने जन्नत में बैठेंगे। जब इंसान इस दुनिया में ही अपने दिल से ये नफरतें निकाल देता है तो वो जन्नत के लिए तैयार हो जाता है। जैसा कि इमाम गज़ाली रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि इंसान का दिल एक आईना है, अगर वो साफ हो तो अल्लाह की तजल्लियात उस पर जाहिर होती हैं, लेकिन अगर इंसान का दिल हसद, बुग़्ज़ और कीने से भरा हुआ हो तो वो आईना धुंधला हो जाता है और अल्लाह का नूर उस पर जाहिर नहीं होता। याद रहे कि माह रबीउल अव्वल में अपने दिल को साफ करना ऐसा है कि जैसे किसी बोसीदा और गंदे कपड़े को साबुन से धो लिया हो। आप जितना ज्यादा अपने दिल को साफ करते जाएंगे उतना ही अल्लाह के करीब होते जाएंगे। खास तौर से अगर किसी के साथ आपका सालों पुराना झगड़ा है, किसी रिश्तेदार से दूरी हो चुकी है, दिल में किसी भी किस्म की कोई तकलीफ है तो यही मौका है सबको दिल से मुआफ करने का। इस मामले में भी आज के दौर में बहुत आसानी हो चुकी है। बस थोड़ी सी हिम्मत करें, किसी को कॉल करें, किसी को मैसेज कर दें, किसी से खुद माफी मांग ले और किसी को दिल से मुआफ कर दें। याद रखें कि रबीउल अव्वल के महीने में ये 3 सदके जरूर करना, क्योंकि रबीउल अव्वल के महीने में ये 3 सदके करना अल्लाह को बेहद पसंद है। पहला जुबान का और जुबान के बाद दिल का सदका देना इस बाबरकत महीने की अजीम तरीन इबादत बन जाती है। और इससे पहले कि हम अगले साल तक किसी और गम, दुख या बीमारी का शिकार हो जाएं, अभी से अपने दिल को पाक कर लें ताकि ये दिल अल्लाह का महबूब दिल बन जाए। और यकीन जानिए कि ये सदका न सिर्फ हमारी दुनिया को पुरसुकून करता है बल्कि हमारी आखिरत को भी रोशन कर देता है। और इस महीने में अपने दिल से किसी दूसरे के लिए मौजूद बुराई को निकाल देना, किसी के लिए दिल से दुआ कर देना और हर एक के लिए खैर मांगना, यही तो है दिल का सदका और यही है वो नेकी कि जिसके सबब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस अंसारी सहाबी के लिए लगातार 3 दिन जन्नत की बशारत फरमाई
और यही वो नेकी है कि जो इंसान को जमीन से उठाकर अर्श तक पहुंचा देती है। प्यारे नाज़रीन, जब हम कहते हैं कि रबीउल अव्वल के महीने में ये 3 सदके जरूर कर देना, क्योंकि रबीउल अव्वल के महीने में ये 3 सदके करना अल्लाह को बेहद पसंद है। और जब अल्लाह ताला के पसंदीदा काम किए जाएं तो अल्लाह ताला बहुत ज्यादा खुश होता है और उस इंसान को खुशहाल कर देता है। तो याद रखो कि ये सिर्फ एक नसीहत नहीं बल्कि एक अजीम रूहानी राज है जो हमारी जिंदगियों को बदल सकता है। और याद रहे कि सदका सिर्फ माल का सदका ही नहीं होता बल्कि जुबान और दिल को पाक साफ कर लेना भी बेहतरीन सदका है। और ये अल्लाह को इतना पसंद है कि फिर अल्लाह इंसान की पूरी तकदीर को ही बदल देता है। तीसरा सदका दरअसल एक कुर्बानी है अपनी ख्वाहिश की, और यकीन जानिए कि ये इस महीने का सबसे बेहतरीन सदका साबित हो सकता है अगर आप इसको समझ लें। नाज़रीन, जैसे ही रबीउल अव्वल का महीना शुरू होता है तो हमारे मुआशरे में अजीब अजीब रसूमात शुरू हो जाती हैं। पहाड़ियाँ बनाना, अपने गली मोहल्लों को झंडियों से सजाना, घरों पर लाइटिंग और चिराग वगैरह जलाना, ये तो फिर भी अच्छी रसूमात हैं, लेकिन गुज़िश्ता चंद सालों से लड़कों और लड़कियों के बेहुदा नाच गाने की वीडियोस भी मंजरे आम पर आ रही हैं, जो 12 रबीउल अव्वल का नाम लेकर महाफिल की सूरत में सजाए गए मेले में किए जाते हैं, या फिर जुलूस की शक्ल में मोटरसाइकिलों और साइकिलों वगैरह पर खुशी के रक्स पेश किए जाते हैं। नाज़रीन, याद रहे कि दीन इस्लाम ऐसी ही खुराफात को खत्म करने के लिए नाजिल हुआ है और हम अपने उसी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर ऐसी खुराफात में पड़ते जा रहे हैं कि जिनसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। अब यहाँ जान लीजिए कि तीसरा सदका दरअसल अपनी ऐसी ख्वाहिश को कुर्बान करने का नाम है जो किसी नौजवान के दिल में आए कि मैं रबीउल अव्वल के जुलूस में डांस करने में शरीक होऊंगा या किसी ऐसे काम में शरीक होऊंगा कि जिससे हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया हो। तीसरा सदका इसी तरह से करना है कि आप अपनी जेब से जितनी रकम इस तरह के मेले ठेले में खर्च करने वाले हैं वो रकम अपने घर के आसपास किसी ऐसे गरीब घराने पर खर्च कर दें जो माली तौर पर मुश्किलात का शिकार है, क्योंकि वो इस रकम का ज्यादा मुस्तहिक है। लिहाजा तीसरा सदका ऐसा सदका है कि जिससे आपको एक ही वक्त में कई तरह के अजर हासिल होंगे। सबसे पहला अजर ये कि आपने अपने आप को गैर शरई अमाल से महफूज कर लिया। दूसरा अजर के आपने अपने किसी गरीब और नादार भाई की मदद कर दी। और तीसरा अजर उस ख्वाहिश की कुर्बानी का अजर है जो आपने किसी गरीब भाई की मदद के लिए कुर्बान कर दी। यानी आपने किसी मेले ठेले में शरीक होना था, लेकिन क्योंकि आपने किसी गरीब की मदद कर दी और पैसे उसे दे दिए और अब आप उस मेले में शरीक नहीं हो पा रहे जिसकी आपने पूरा साल तैयारी की थी या ख्वाहिश की थी, तो ये भी एक अजर अजीम है अपनी ख्वाहिशात को दीन के लिए कुर्बान कर देना। आइए दिल से अहद करें और अल्लाह से दुआ करें कि इस साल रबीउल अव्वल के महीने में अल्लाह पाक हमें ये 3 सदके करने की ताकत और तौफीक मरहमत फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। मोहतरम नाज़रीन, आखिर में आपसे दरख्वास्त है कि नीचे कमेंट बॉक्स में अल्लाह के खूबसूरत नाम लिखकर लाजमी शेयर कर दीजिए। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। अल्लाह हम सबका हामी और नासिर हो।